अस्सलामुअलैकुम, बोलिस खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद और मैं हूँ सहर फातिमा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और आगाज में आपको बताएं कि पाकिस्तान के पहले निजी बिजली घर ने हुकूमत को मुआहदे पर रजाकाराना नजरसानी की पेशकश कर दी है। लिबर्टी पावर मुनाफे में कमी और नया मुआहदा $100 से पाकिस्तानी करेंसी में मुंतकिल करने को तैयार है। एशिया पाक इन्वेस्टमेंट के चेयरमैन शहरियार चिश्ती के मुताबिक प्रपोजल तैयार कर लिया है जो आज हुकूमत को भेज दिया जाएगा। कहते हैं अगर सार्फिन महंगी तरीन बिजली अफोर्ड ही नहीं कर सकेंगे तो IPPs बिजली किस को बेचेंगे। वॉलंटरी बेसिस पे कि इसको हम फर्दर 10% ROE पे ले आते हैं एंड 100% रुपी में, जो अगर आप बैंक में भी आज पैसे रखें तो वो भी आपको 10% से ज़्यादा ही दे। सबसे बड़ा जो कंपोनेंट होता है इलेक्ट्रिसिटी प्राइस में फ्यूल, एंड फ्यूल में सारे IPPs आर प्राइस टेकर्स। जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर है ना, इज अ डिमांड इशू एंड अ डेट इशू, नॉट अ सप्लाई इशू। ये बहुत ज़रूरी है। ये अपेंडिक्स का प्रॉब्लम आप लिवर एक्सट्रैक्ट करके सॉल्व करना चाह रहे हैं। हमारा इशू इज डिमांड को क्रिएट करना है। उस वक्त भी इसी तरह की बातें होती थी कि ये कोल बहुत वीक है, यूज़ नहीं हो पाता, बहुत मुश्किल माइनिंग है। वो करके दिखाया। अभी थर कोल हमारा इज इन ऑपरेशन। सिमिलरली इन दैट एरिया हमारे पास ऑलरेडी आइडेंटिफाइड गैस रिजर्व्स हैं जो हमने गवर्नमेंट को अपील की है कि भी लेट अस डेवलप दैम, लेट अस इन्वेस्ट देयर। एंड वो गैस ऐसी है कि अगर नहीं उसको ट्रीट करेंगे तो किसी के काम की नहीं है। फ्यूल प्राइस पे कभी कोई फोकस नहीं कर रहा एंड वी फील कि जो इंडिजिनस गैस रिजर्व्स हैं हमारे, उस पर हमें फोकस करना चाहिए। हमारी तकरीबन 90% हमारी जो मुलाजिम और लोकल रेसिडेंट्स हैं। हम वॉलंटरीली कुछ डिस्काउंट ऑफर करना चाह रहे हैं जो हमारी विच वी कैन अफोर्ड, हम अफोर्ड कर सकते हैं राइट नाउ। ROE हमारे रिटर्न और इक्विटी हम 10% पे लेके आएंगे। अभी ROE जो है ना पुराना 18% में कुछ रिड्यूस हुआ था इन फेजेस, बट ये हम 10% PKR में, सबसे बड़ी बात ये रुपये में लेके आएंगे बिकॉज पिछले 3 साल में डॉलर रुपये की काफ़ी डिवेल्यूएशन हुई है। सो ये साइजेबल अमाउंट ऑफ डिस्काउंट होगी आवाम के लिए। हम ऑलरेडी नंबर 2 चीपेस्ट पावर प्लांट है ग्रिड में पूरा पाकिस्तान में। पाकिस्तान के पहले निजी बिजली घर ने हुकूमत को मुआहदे पर रज़ाकाराना नज़रसानी की पेशकश कर दी है। लिबर्टी पावर मुनाफे में कमी और नया मुआहदा $100 से पाकिस्तानी करेंसी में मुंतकिल करने को तैयार है। एशिया पाक इन्वेस्टमेंट के चेयरमैन शहरियार चिश्ती के मुताबिक प्रपोजल भी तैयार कर लिया गया है जो आज हुकूमत को भेजा जाएगा। इसी पर मजीद बात करेंगे नुमाइंदा बोल न्यूज़ कफील अहमद से। कफील, बताइएगा, ये अहम मामला है और पहली IPP कंपनी जो है वो सामने आई है। इस पर क्या अपडेट है? मुल्क को कितना फ़ायदा होगा और कब तक हुकूमत का इसके ऊपर जवाब मुतवक्के है? एशिया पाक इन्वेस्टमेंट की बिजली कीमतों में कमी के हवाले से बड़े इक़दाम जो है वो कंपनी सार्फिन को फायदा पहुंचाने के लिए मुनाफे में कमी का ऐलान किया है। और पहली बार पाकिस्तान में निजी पावर प्रोड्यूसर ने जो है वो बिजली कीमतों में कमी के लिए हुकूमत को रज़ाकाराना तौर पर जो है वो मुआहदे पर नज़रसानी की पेशकश कर दी है। इस हवाले से चेयरमैन एशिया पाक इन्वेस्टमेंट के CEO शहरियार चिश्ती, उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि पाकिस्तान में जो इस वक्त तवानाई की जो बढ़ती हुई कीमत है उसकी सूरत हाल न सिर्फ ख़राब हो रही है बल्कि बहुत ज़्यादा जो है वो इस वक्त जो सार्फिन हैं वो परेशानी का शिकार हैं। और सनती और घरेलू सार्फिन को सस्ते दामों बिजली की फराहमी इस वक्त मुमकिन बनाना जो है वो अव्वलीन तरजीह जो है वो होनी चाहिए। इस पर हवाले से हुकूमत को बिजली की कीमतों में कमी के लिए उन्होंने तजावीज़ दी हैं और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने पहली बार को निजी पावर प्रोड्यूसर जो है वो अपने मुनाफे में कमी और मुआहदे को डॉलर से पाकिस्तानी रुपए में जो है ये एक अहम चीज़ है कि उसमें रुपए में मुंतकिल कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि हमने लिबर्टी पावर प्लांट के लिए मुआहदे पर जो है वो नज़रसानी की तजावीज़ तैयार कर हुकूमत को अरसाल कर दी हैं। और उन्होंने बताया कि हुकूमत को मकामी गैस के इस्तेमाल की इजाज़त के हवाले से तजवीज़ दी है कि लिबर्टी पावर 75% पैदावार देता है और 2015 के बाद से मुल्क में CPAC के अलावा कोई बिजली घर जो है वो नहीं लगा। कैपेसिटी पेमेंट की बात करके उन्होंने कहा कि असल मसाइल से जो है वो तवज्जो हटाई जा रही है। दरअसल असल मसला जो है वो ईंधन की लागत है और वाजबात की अदम अदायगी का इस वक्त मसला है। इसमें मैं आपको बताऊं कि जो लिबर्टी पावर के CEO थे इमरान अहमद, उन्होंने भी जो है वो मीडिया से बातचीत किया और उनका ये बताना था कि 2 करोड़ जो डॉलर्स हैं उनकी लागत से ये जो है वो प्लांट लगाया गया था और इससे जो है वो बिजली कीमत कम करने के लिए उनके बोर्ड ने जो है वो मुकम्मल हिमायत का यकीन दिलाया है और अपने मुनाफे को कम करके 10% तक ले जाने को तैयार हैं वो इस हवाले से। और इस प्लांट से हासिल होने वाली जो बिजली की कीमत कम होगी इससे न सिर्फ और मजीद कहा है कि बिजली की जो कीमतें हैं जामे कमी के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को मिलकर बैठना होगा ताकि जो है वो तमाम स्टेक होल्डर्स अपना किरदार अदा कर सकें। और इस वक्त जो सार्फिन पाकिस्तान के हैं
وہ جو مہنگی بجلی خریدنے پر مجبور ہیں. تو یہ ایک بڑے اقدام سامنے آئے. یقیناً اس سے آئندہ جو اس وقت کیپیسٹی پیمنٹس کا ایشو ہے یقیناً وہ بھی کسی حد تک جو ہے وہ ریزالو ہوتا ہوا دکھائی دے گا. اور یہ ایک اہم اقدام یقیناً جو آئندہ جو دیگر لوگوں کے آئی پی پیز ہیں وہ بھی اس فیصلے کے حوالے کے بعد جو ہے وہ اپنے کچھ آئی پی پیز پر جو ہے وہ نظرثانی کریں گے اور صارفین کے لیے جو قیمتیں ہیں اس کو کم کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے. بہت شکریہ کفیل احمد اپڈیٹ کرنے کے لیے. دوسری جانب ڈسکو سمیت کے الیکٹرک صارفین کے لیے بری خبر سامنے آ گئی ہے. بجلی مزید مہنگی ہو گئی. نرخوں میں ₹1.74 فی یونٹ کا اضافہ ہو گیا. نئے قیمت کے اطلاق کے نوٹیفیکیشن کے مطابق قیمتوں میں اضافہ سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا ہے. صارفین پر 43 ارب 23 کروڑ روپے کا اضافی بوجھ پڑے گا. بجلی کی قیمتوں میں اضافے کا اطلاق ستمبر، اکتوبر اور نومبر کے ماہ پر ہوگا، جبکہ نیپرا نے سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ پر فیصلہ 6 ستمبر کو وفاقی حکومت کو بھجوا دیا تھا. IMF کے مطالبے پر اسلام آباد کے گھریلو بجلی صارفین کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب کا ریلیف پیکیج ختم کر دیا گیا ہے. اسلام آباد کے صارفین 14 روپے فی یونٹ ریلیف سے محروم ہو گئے ہیں. IMF کا مطالبہ حکومت نے مان لیا. اسلام آباد کے صارفین بجلی بلوں میں رعایت سے محروم. وزیر اعلیٰ پنجاب کے ریلیف پیکیج کے تحت اسلام آباد کے 201 سے 500 یونٹس استعمال کرنے والے گھریلو صارفین کے لیے 14 روپے فی یونٹ کے ریلیف کا اعلان کیا گیا تھا. عالمی مالیاتی ادارے کے دباؤ پر فیصلہ واپس لے لیا گیا. رائے کے مطابق ستمبر کے بلوں میں اسلام آباد کے لاکھوں صارفین کو اب یہ سبسڈی نہیں ملے گی. بلنگ سافٹ ویئر میں تبدیلی کے لیے احکامات بھی جاری کر دیے گئے. سرائے کے مطابق اسلام آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی کو اب تک اگست میں دیے گئے ریلیف کے لیے بجلی بلوں میں سبسڈی 30 ستمبر تک برقرار رہے گی. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ آئین کی بالادستی کے بغیر کوئی ادارہ نہیں چل سکتا. آپ کا لیڈر کچھ عرصے کے لیے جیل میں ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا. ان کا کیس میرٹ پر لڑیں. بلاول بھٹو نے اپوزیشن کو مشورہ دے دیا. پارلیمنٹ میں ارکان سے خطاب میں کہا کہ پی ٹی آئی کو اسمبلی چھوڑنے سے منع کیا. آج خود بھی بھگت رہے ہیں اور ملک بھی. قوم کے مستقبل کیا سوچ رہے ہوں گے اپنے قوم کے مستقبل کے بارے میں؟ ہمیں دیکھ کے تو ان میں سے ایک بھی سیاستدان نہیں بننا چاہے گا. ہم نے سیاست کو ایک گالی بنا دیا. ہم نے اسی سیاست سے ہمارے عوام کو تحفظ دلوانا ہے، غربت سے نکالنا ہے کہ ہم باہر جو سیاست کرے وہ ہمارا مرضی. یہاں آ کے ہمارا ایک ذمہ داری بنتا ہے. اور اگر ان کا صرف یہی ذمہ داری ہے کہ گالی دینا ہے، شور شار کرنا ہے، جو پازیٹیو کردار ہے اپوزیشن کا، جو ذمہ داری ہے کہ آپ ہمیں بتائیں ہمارا معاشی پالیسی اگر غلط ہے تو کیا کرنا چاہیے. جس صوبہ کا ذمہ داری ان کے پاس ہے وہاں کے عوام کے سب سے بڑا مسئلہ روزگار، مہنگائی، تعلیم، صحت، تحفظ، دہشت گردی کا مقابلہ. ہم ان بچے کو کیسے ڈاکٹرز بنائیں گے، کیسے لائرز بنائیں گے، کیسے اس ملک کے لیڈرز بنائیں گے. ان کی جماعت کے سیاستدان جیل میں ہیں، یہ زیادہ اس ٹاپک پہ بولیں گے، اس ٹاپک پہ شور کریں گے. احتجاج کرنا ہے کریں، ریڈ لائن کراس نہ کریں. اکتوبر کا نام لے کر امیدیں وابستہ کی جا رہی ہیں. یہ سلسلہ چلتا رہا تو آئین، ادارے اور ملک نہیں چل سکے گا. وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھی خبردار کر دیا. کہا کہ وزیر اعلیٰ کے پی اور دیگر نے جلسے میں غلط زبان استعمال نہ کی ہوتی تو یہ واقعہ نہ ہوتا. جب آپ ریاست اور جمہوریت کو چیلنج کریں گے تو ایسا تو ہوگا. پی ٹی آئی اراکین کے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے ہیں تو کریں. ہم جیسے کو تیسے کے حامی نہیں ہیں. کوئی پروڈکشن آرڈر نہیں ایشو ہوا. ہم نے کسی سٹیج پہ اس ہاؤس کی کے وقار کی، اس ہاؤس کی قدر و منزلت کی کو انڈرمائن کرنے کی کوشش نہیں کی. ہمارے دوست جو ہے 8 یا 10 پرسوں گرفتار ہوئے ہیں. اگر آپ ان کے پروڈکشن آرڈر ایشو کرتے ہیں مجھے کوئی اعتراض نہیں. اگر پرسوں رات جو ہے اس میں کوئی لائنیں کراس ہوئی تو اس دن جلسے کے اندر تو کئی لائنیں کراس ہو گئیں. آئین کی، فیڈریشن کی، اس ملک کی وحدت کی اور اخلاق کی تو بات جانے دیں. پوری قیادت جو ہے پیپلز پارٹی کی اور پی ایم ایل این کی جو ہے وہ قید رہی. لیکن ہم نے یہ زبان نہیں بولی جو اس دن زبان وہاں پہ بولی کہ ہم آئیں گے اور اڈیالہ جیل سے ان کو رہا کروائیں گے. ضرور کرائیں. یہاں اس ملک میں عدالتیں موجود ہیں. اگر قانون اور آئین کے مطابق جو ہے جو بھی سلسلہ ہوتا ہے وہ سب کو ایکسیپٹیبل ہوگا. مولانا فضل الرحمان نے حکومت کا ساتھ دینے سے صاف انکار کر دیا. عدلیہ کے حوالے سے آئینی ترمیم کے معاملے پر حکومت کو آئینی ترمیم پر سربراہ JUIF کی حمایت حاصل نہیں ہوگی. JUI کے امیر مولانا فضل الرحمان سے محمد علی درانی کی ملاقات کے دوران گفتگو ہوئی. اسی پر مزید بات کریں گے. ڈپٹی بیورو چیف علی شیر اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. علی، یہ معاملہ تو سارے کا سارا نمبر گیمز کا ہے. ایسے میں حکومت کے لیے مزید پیچیدگیاں پیش آئیں گی. کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟
जी बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं कि हुकूमत के लिए पेचीदगियाँ पेश आएंगी नहीं बल्कि आ चुकी हैं। पिछले हफ्ते में भी हुकूमत जो है वो मौलाना फजल रहमान की उम्मीद पे आईनी तरमीम लाने की तैयारी कर रही थी। अपने अरकान को भी बैरून मुल्क से बुला लिया, मुल्क भर से भी जमा कर लिया, इजलास भी शुरू कर दिया। फिर इस हफ्ते में भी उनकी तैयारी थी, लेकिन आईनी तरमीम के लिए उनको मौलाना फजल रहमान की हिमायत हासिल नहीं हो सकी है। और मौलाना फजल रहमान और मोहम्मद अली दुरानी की गुज़िश्ता रात जब मौलाना फजल रहमान एक इस्लामाबाद होटल में मौजूद थे और वहाँ पे एक तकरीब हुई और तकरीब के बाद उनकी ये मुलाकात हुई। उस मुलाकात में ज़राए के मुताबिक जो है इस मुलाकात को JUI ने कंफर्म किया है कि ये मुलाकात हुई है। तो इस सारी सिचुएशन में मौलाना फजल रहमान ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए उनमें उनका ये कहना था कि मौजूदा सूरत हाल में हुकूमत का साथ देने का मतलब अवामी गैज़ो गज़ब को अपनी तरफ दावत देना है। इस तरह से उन्होंने ये तावन करने से इनकार किया है। न सिर्फ ये बल्कि JUI के हाफिज अब्दुल्ला ने पूरा डिटेल स्टेटमेंट भी इस पे जारी कर दिया है और उसमें भी उन्होंने ये कहा है कि मौजूदा हुकूमत का साथ देना आप बैल मुझे मारने के मुतरादिफ है, इसलिए JUI अब आईनी तरमीम में हिमायत नहीं करने जा रही। बहुत शुक्रिया अली शेर अपडेट करने के लिए। दूसरी जानिब रहनुमा MK पाकिस्तान मुस्तफ़ा कमाल का कहना है कि अरकान पार्लियामेंट की गिरफ्तारी पर स्पीकर के इक़दाम काबिल तारीफ हैं। मुखालिफिन को गालियाँ निकालना आज मकबूल बयानिया बन चुका है। तासुर बन गया है कि एस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद करें तो आप पॉपुलर बन जाते हैं। मकबूलियत के लिए शेर की सवारी कब तक करेंगे? पॉपुलैरिटी कैसे हासिल हो सकती है? सर, आज जब हम देखते हैं पॉलिटिक्स के अंदर तो पता चलता है कि जब तक आप एस्टेब्लिशमेंट को बुरा नहीं बोलेंगे, अपने मुखालफिन को गालियां नहीं बकेंगे, आपकी पॉपुलैरिटी नहीं बनती, आपके पास क्राउड नहीं आता, आपकी फॉलोइंग नहीं बनती। एज इफ के यू आर राइडिंग ऑन अ लायन, कि आप शेर पे सवारी कर रहे हैं उस पॉपुलर नैरेटिव। साथियों से ऑपोजिशन की बातों का ज्यादा बुरा ना माने। क्यों मैं कह रहा हूँ सर, इनके लीडर जो है वो अरेस्ट है, ये फुली डिसीजन मेकर नहीं है। मैं समझता हूँ इनको जाकर पूछना होता है और वो जाकर वहाँ से पॉलिसी लेते हैं, तो इनको तो सर यहाँ पर परफॉर्म करना है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने हुकूमत के साथ बातचीत का इंदिया दे दिया है। कहते हैं कि हुकूमत हमारे मैंडेट चोरी करने का एतराफ़ करे तो बात आगे बढ़ सकती है। जुम्मे को एहतजाज लाजमी होगा। मज़ीद बता रहे हैं पेशावर से बोल न्यूज़ के नुमाइंदे नवाब शेर। जी नवाब शेर, अपडेट कीजिएगा। में सियासी दर्जा हरारत बढ़ता जा रहा है। हमारे साथ इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते। जी, अयाज सादिक साहब ने तो एक्शन ले लिया, सर मुअत्तल कर दिए कुछ, और आप पाकिस्तान के लिए क्यों इकट्ठे नहीं होते सर? क्योंकि अदम इस्तेकाम बढ़ता जा रहा है, हर शहरी परेशान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात यह है कि दो सियासी पार्टियां या MQM पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, इन्होंने हमारा मैंडेट चुराया है। ये फॉर्म 47 की हुकूमत वाले आए हुए हैं, तो चोरों के साथ हम लोग इस वक्त कैसे बैठे? तो वो पहले एडमिट करें, इस चीज़ का इकरार करें उन्होंने हमारा मैंडेट चुराया है, वो किसके बलबूते पे आए हैं उसका इकरार करें, इकरार जुर्म करें, तो उसके बाद हम लोग आगे जाएंगे। क्या सर, अगर जुम्मे को आप लोगों को रोका जाता है तो? हम लोगों ने कौन सा कोई ऐसी चीज़ की है? हम लोग पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे हैं, बाकी पार्टियां क्या नहीं कर सकती हैं? हम लोग क्यों नहीं कर सकते? हम लोग पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी पार्टियां, बिल्कुल होगा हमारा इंशाल्लाह प्रोटेस्ट। बहुत शुक्रिया। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि उमर अयूब का कहना है कि एहतजाज जो है वो ज़रूर हो। ठीक है नवाब शेर, आगे बढ़ते हैं और अभी आपको बताएं कि 12 रबीउल अव्वल इंतहाई अक़ीदत और एहतराम से मनाएंगे। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने 12 रबीउल अव्वल के साथ 11 भी सरकारी छुट्टी मनाने का ऐलान करते हुए कहा है कि फैसला लिखेंगे। बोले, हम चेयरमैन पैमरा को खत लिख रहे हैं कि टेलीविजन पर गाने नशर ना किए जाएं। अभी चीफ मिनिस्टर सिंध को और वजीर आज़म पाकिस्तान को ख़त लिखने जा रहे हैं कि 11 रबी अव्वल और 12 रबी अव्वल को छुट्टी का ऐलान किया जाए। इसके साथ साथ एक ख़त मैं पैमरा को और तमाम केबल जो ऑपरेटर्स हैं उनकी एसोसिएशन को लिखने जा रहा हूँ कि 11 और 12 रबी अव्वल एहतरामन, अकीदतन और इस मुबारक महीने की ताज़ीम में नाच गाने के जो प्रोग्राम्स हैं वो 11 और 12 रबी अव्वल को कम से कम इसको बिल्कुल न चलाएं। जो दुश्मन ताकतें, कुव्वतें, नफ़रतों का जो बयानियाँ बेच रही हैं इस पाकिस्तान में, और कहीं ना कहीं कोई ख़रीदार भी मौजूद है, तो उसे समझने की ज़रूरत है। जो लाजवाल कुर्बानियाँ हैं फ़ौज पाकिस्तान की, तो जिस तरह आपने कहा कि हमारे इस मुल्क के सपे सलार
جو کہ حافظ بھی ہیں، ان کی جو کوششیں اور کاوشیں ہیں اور وہ جو یہ بات کر رہے ہیں کہ نفرت کے بیانیے کو ہم نے ختم کرنا ہے، تو ختم ہم نے کرنا ہے۔ پیرس میں منعقد پیرا اولمپکس مقابلوں میں ڈسک تھرو میں برونز میڈل جیتنے والے کھلاڑی حیدر علی کا آبائی شہر گجرانوالہ پہنچنے پر پرتپاک استقبال کیا گیا ہے۔ کھلاڑی کو ریلی کی شکل میں ان کے گھر لے جایا گیا۔ اس وقت ہمارے نمائندے سجاد ڈار حیدر علی کے ہمراہ موجود ہیں، انہی سے بات کرتے ہیں۔ سجاد، اپڈیٹ کیجیے گا۔ آج بالکل پیرس میں پیرا اولمپکس گیم میں ڈسکس تھرو جیتنے والے گجرانوالہ کے ہونہار کھلاڑی حیدر علی گجرانوالہ پہنچ گئے ہیں۔ اس وقت گجرانوالہ میں ان کا استقبال کیا گیا ہے۔ اس وقت وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم السلام۔ حیدر علی، آپ کو بہت بہت مبارک ہو، آپ نے براؤن میڈل جیتا ہے، آپ اس جیت کے بارے میں کیا کہیں گے؟ جی الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا، صاحب کی دعاؤں سے میں نے اپنے ملک کے لیے یہ برونز میڈل جیتا ہے کہ جب اپنے ملک کا جھنڈا پوری دنیا کے سامنے لہرایا جا رہا ہو تو وہ چیز آپ لفظوں میں نہیں بیان کر سکتے۔ یہ اللہ کا لاکھ کرم ہے کہ میں نے اتنے بڑے میگا ایونٹ میں پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ میڈل جیتا ہے۔ اچھا، اس گیم میں کتنے ملکوں نے، کتنے کھلاڑیوں نے حصہ لیا؟ یہ 190 ممالک نے پارٹیسپیٹ کیا تھا اور ہر پلیئر نے کوالیفائی کر کے اس میں کھیلا ہے۔ جی بہت مہربانی، شکریہ آپ کا۔ جی بالکل ہمارے ساتھ حیدر علی موجود تھے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس پیرا اولمپکس اتحاد، یقین، محکم اور تنظیم کا پیغام دینے والے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی انتھک خدمات، عزم و ہمت سے ناممکن کو ممکن بنا دیا۔ بر صغیر کا نقشہ تبدیل کرنے والے، جس نے گاندھی اور نہرو جیسے گھاگ سیاست دانوں کو سیاسی میدان میں مات دی، تاریخ ساز شخصیت قائد اعظم محمد علی جناح۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com اور دیکھتے رہیے بول۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔